चौथा सिपारा और तीसरा रुबा का तर्जुमा। और ये तुम्हारा क्या हाल है कि जब तुम पर मुसीबत आ पड़ी तो तुम कहने लगे ये कहाँ से आई, हालांकि जंगे बदर में इससे दुगनी मुसीबत तुम्हारे हाथों फरीक़े मुखालिफ पर पड़ चुकी है। ए नबी, इनसे कहो ये मुसीबत तुम्हारी अपनी लाई हुई है। अल्लाह हर चीज़ पर कादर है। जो नुकसान लड़ाई के दिन तुम्हें पहुंचा वो अल्लाह के इज़्ज़न से था और इसलिए था कि अल्लाह देख ले कि तुम में से मोमन कौन है और मुनाफिक कौन। वो मुनाफिक के जब इनसे कहा गया कि आओ अल्लाह की राह में जंग करो या कम अज़ कम अपने शहर की मदाफ़त ही करो, तो कहने लगे अगर हमें इल्म होता कि आज जंग होगी तो हम ज़रूर तुम्हारे साथ चलते। ये बात जब वो कह रहे थे उस वक्त वो ईमान की बानिस्बत कुफर से ज़्यादा करीब थे। वो अपनी ज़बानों से वो बातें कहते हैं जो इनके दिलों में नहीं होती, और जो कुछ वो दिलों में छुपाते हैं अल्लाह इसे खूब जानता है। ये वही लोग हैं जो खुद तो बैठे रहे और इनके जो भाई बंद लड़ने गए और मारे गए, इनके मुताल्लिक उन्होंने कह दिया कि अगर वो हमारी बात मान लेते तो ना मारे जाते। इनसे कहो अगर तुम अपने इस कौल में सच्चे हो तो खुद तुम्हारी मौत जब आए इसे टाल कर दिखा देना। जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल हुए उन्हें मुर्दा ना समझो, वो तो हकीकत में ज़िंदा है, अपने रब के पास पा रहे हैं। जो कुछ अल्लाह ने अपने फजल से इन्हें दिया है उस पर खुश हैं और मुतमईन हैं कि जो अहले ईमान इनके पीछे दुनिया में रह गए और अभी वहाँ नहीं पहुँचे हैं, इनके लिए भी किसी खौफ और रंज का मौका नहीं है। वो अल्लाह के इनाम और इसके फ़ज़ल पर नहायत खुश हैं और इनको मालूम हो चुका कि अल्लाह मोमनों के अजर को ज़ाया नहीं करता। ऐसे मोमनों के अजर को जिन्होंने जहम खाने के बाद भी अल्लाह और उसके रसूल की पुकार पर लब्बई कहा, उनमें से जो अशखास नेकोकार और परहेज़गार हैं उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। जिनसे लोगों ने कहा कि तुम्हारे ख़िलाफ़ बड़ी फ़ौजें जमा हुई हैं, उनसे डरो। ये सुनकर इनका ईमान और बढ़ गया और उन्होंने जवाब दिया कि हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है और वही बेहतरीन कारसाज है। आखिरकार वो अल्लाह ताला की नेमत और फ़ज़ल के साथ पलट आए, इनको किसी किस्म का ज़रर भी ना पहुंचा और अल्लाह की रज़ा पर चलने का शर्फ भी इन्हें हासिल हो गया। और अल्लाह बहुत फ़ज़ल फरमाने वाला है। अब तुम्हें मालूम हो गया कि वो दरअसल शैतान था जो अपने दोस्तों से ख्वाह मख्वाह डरा रहा था। लिहाजा आइंदा तुम इंसानों से न डरना, मुझसे डरना अगर तुम हकीकत में सहबे ईमान हो। ए पैगंबर, जो लोग आज कुफर की राह में बड़ी दौड़ धूप कर रहे हैं, इनकी सरगर्मियाँ तुम्हें अजरदा न करें। ये अल्लाह का कुछ भी ना बिगाड़ सकेंगे। अल्लाह का इरादा ये है कि उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा न रखे और बिलाखिर उनको सख्त सज़ा मिलने वाली है। जो लोग ईमान को छोड़ कर कुफर के ख़रीदार बने हैं वो यकीनन अल्लाह का कोई नुकसान नहीं कर रहे। उनके लिए दर्दनाक अजाब तैयार है। ये डील जो हम इन्हें दिए जाते हैं इसको ये काफर अपने हक में बेहतरी ना समझें। हम तो इन्हें इसलिए डील दे रहे हैं कि ये खूब बारगुनाह समेट लें, फिर इनके लिए सख्त जलील करने वाली सज़ा है। अल्लाह मोमनों को इस हालत में हरगिज़ ना रहने देगा जिसमें तुम लोग इस वक्त पाए जाते हो। वो पाक लोगों को नापाक लोगों से अलग करके ही रहेगा, मगर अल्लाह का ये तरीका नहीं कि तुम लोगों को गैब पर मुतला कर दे। गैब की बातें बताने के लिए तो अल्लाह अपने रसूलों में से जिसको चाहता है मुंतखब कर लेता है। लिहाजा अल्लाह और इसके रसूलों पर ईमान रखो। अगर तुम ईमान और खुदा तरसी की रवश पर चलोगे तो तुमको बड़ा अजर मिलेगा। जिन लोगों को अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से नवाजा है और फिर वो बुखल से काम लेते हैं, वो इस ख्याल में ना रहें कि ये बखीली इनके लिए अच्छी है। नहीं, ये इनके हक़ में नहायत बुरी है। जो कुछ अपनी कंजूसी से जमा कर रहे हैं वही क़यामत के रोज़ इनके गले का तोक बन जाएगा। ज़मीन और आसमानों की मिरास अल्लाह ही के लिए है। तुम जो कुछ करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। अल्लाह ने उन लोगों का कौल सुना जो कहते हैं कि अल्लाह फ़कीर है और हम गनी हैं। इनकी ये बातें हम लिख लेंगे, और इससे पहले जो वो पैगंबरों को नाहक कत्ल करते हैं वो भी इनके नामा इमाल में सबत है। हम इनसे कहेंगे कि लो अब अज़ाब जहन्नम का मज़ा चखो, ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है। अल्लाह अपने बंदों के लिए ज़ालिम नहीं। जो लोग कहते हैं अल्लाह ने हमको हिदायत कर दी है कि हम किसी रसूल को तस्लीम ना करें जब तक कि वो हमारे सामने ऐसी
قربانی نہ کرے جسے آگ کھا لے۔ ان سے کہو تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول آ چکے ہیں جو بہت سی روشن نشانیاں لائے تھے، اور وہ نشانیاں بھی لائے تھے جس کا تم ذکر کرتے ہو۔ پھر اگر تم سچے ہو تو ان رسولوں کو تم نے کیوں قتل کیا؟ اب اے نبی، اگر یہ لوگ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو بہت سے رسول تم سے پہلے جھٹلائے جا چکے ہیں جو کھلی کھلی نشانیاں اور صحیفے اور روشنی بخشنے والی کتابیں لائے تھے۔ آخرکار ہر شخص کو مرنا ہے، تم سب اپنے اپنے پورے اجر قیامت کے روز پانے والے ہو۔ کامیاب دراصل وہ ہیں جو وہاں آتش دوزخ سے بچ جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے۔ رہی یہ دنیا تو محض ایک زہر فریب چیز ہے۔ مسلمانوں، تمہیں مال اور جان دونوں کی آزمائشیں پیش آ کر رہیں گی، اور تم اہل کتاب اور مشرکین سے بہت سی تکلیف دہ باتیں سنو گے۔ اگر ان سب حالات میں تم صبر اور خدا ترسی کی روش پر قائم رہو تو یہ بڑے حوصلے کا کام ہے۔ ان اہل کتاب کو وہ عہد بھی یاد دلاؤ جو اللہ نے ان سے لیا تھا کہ تمہیں کتاب کی تعلیمات کو لوگوں میں پھیلانا ہوگا، انہیں پوشیدہ رکھنا نہیں ہوگا، مگر انہوں نے کتاب کو پسے پشت ڈال دیا اور تھوڑی قیمت پر اسے بیچ ڈالا۔ کتنا برا کاروبار ہے جو یہ کر رہے ہیں۔ تم ان لوگوں کو عذاب سے محفوظ نہ سمجھو جو اپنے کرتوتوں پر خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایسے کاموں کی تعریف انہیں حاصل ہو جو فی الواقع انہوں نے نہیں کیے۔ حقیقت میں ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے۔ زمین اور آسمانوں کا مالک اللہ ہے اور اس کی قدرت سب پر حاوی ہے۔ زمین اور آسمانوں کی پیدائش اور رات اور دن کی باری باری سے آنے میں ان ہوش مند لوگوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے اور لیٹتے ہر حال میں خدا کو یاد کرتے ہیں اور زمین اور آسمانوں کی ساحت میں غور و فکر کرتے ہیں۔ وہ بے اختیار بول اٹھتے ہیں، پروردگار، یہ سب کچھ تو نے فضول اور بے مقصد نہیں بنایا، تو پاک ہے اس سے کہ عبث کام کریں۔ بس اے رب، ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ تو نے جسے دوزخ میں ڈالا اسے در حقیقت بڑی ذلت و رسوائی میں ڈال دیا، اور پھر ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ مالک ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی طرف بلاتا تھا اور کہتا تھا کہ اپنے رب کو مانو۔ ہم نے اس کی دعوت قبول کر لی، پس اے ہمارے آقا، جو قصور ہم سے ہوئے ہیں ان سے درگزر فرما، جو برائیاں ہم میں ہیں انہیں دور کر دے، اور ہمارا خاتمہ نیک لوگوں کے ساتھ کر۔ خداوند، جو وعدے تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے کیے ہیں ان کو ہمارے ساتھ پورا کر، اور قیامت کے دن ہمیں رسوائی میں نہ ڈال، بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا نہیں۔ جواب میں ان کے رب نے فرمایا، میں تم میں سے کسی کا عمل ضائع کرنے والا نہیں ہوں، خواہ مرد ہو یا عورت، تم سب ایک دوسرے کے ہم جنس ہو۔ لہٰذا جن لوگوں نے میری خاطر اپنے وطن چھوڑے اور جو میری راہ میں اپنے گھروں سے نکالے گئے اور ستائے گئے اور میرے لیے لڑے اور مارے گئے، ان سب کے سب قصور معاف کر دوں گا، اور انہیں ایسے باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی۔ یہ ان کی جزا ہے اللہ کے ہاں، اور بہترین جزا اللہ ہی کے پاس ہے۔ اے نبی، دنیا کے ملکوں میں خدا کے نافرمان لوگوں کی چلت پھرت تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈالے، یہ محض چند روز زندگی کا سامان۔ اے نبی، دنیا کے ملکوں میں خدا کے نافرمان لوگوں کی چلت پھرت تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈالے، یہ محض چند روزہ زندگی کا تھوڑا سا لطف ہے، پھر یہ سب جہنم جائیں گے جو بدترین جاہ قرار ہے۔ برعکس اس کے جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے ہیں ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، ان باغوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ کی طرف سے یہ سامان ضیافت ہے ان کے لیے جو کچھ اللہ کے پاس ہے، نیک لوگوں کے لیے وہی سب سے بہتر ہے۔ اہل کتاب میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں، اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں جو تمہاری طرف وحی بھیجی گئی، اور اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو اس سے پہلے خود ان کی طرف بھیجی گئی تھی۔ اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں اور اللہ کی آیات کو تھوڑی سی قیمت پر بیچ نہیں دیتے۔ ان کا اجر ان کے پاس ہے اور اللہ حساب چکانے میں دیر نہیں لگاتا۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، صبر سے کام لو، باطل پرستوں کے مقابلے میں پامردی دکھاؤ، حق کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو، امید ہے کہ فلاح پاؤ گے۔ صدق اللہ العظیم۔